आज का हमारा टॉपिक है हिच हाइकिंग अक्रॉस सहारा। दोस्तों, हिच हाइकिंग का मतलब है लोगों से मदद मांग मांग कर सफ़र करना। अक्रॉस सहारा मतलब सहारा के पार जाना। सहारा जो है अफ्रीका में मौजूद एक बहुत बड़ा सहरा है जो साइज़ के अंदर काफ़ी बड़ा है। जो इस स्टोरी का राइटर है J.F. लैम्ब, वो कहता है कि अगर एक बहुत बड़े आदमी को कहा जाए कि वो इंग्लैंड मुल्क को उठाकर सहारा डेजर्ट के अंदर रख दे तो इंग्लैंड मुल्क को ढूंढना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि सहारा साइज़ में इतना बड़ा है। दोस्तों, जिस वक्त ये स्टोरी लिखी गई थी उस वक्त सहारा डेजर्ट का जो रीजन है इसके ऊपर दो मुल्कों का कब्ज़ा था। एक था इंग्लैंड और दूसरा था फ्रांस। और जो स्टोरी के एरियाज़ हमारे इस स्टोरी के अंदर कवर किए गए हैं वो फ्रांस के कब्ज़े के अंदर थे। और ये जो इलाका है इसके नेटिव लोगों ने नई नई आज़ादी हासिल की थी, तो उस वक़्त ये स्टोरी लिखी गई थी। और ये सहारा एक बहुत ज़्यादा बंजर सहरा है, यानी यहाँ पर पानी बहुत कम है, सब्ज़ा फल सब्ज़ियाँ बहुत ही कम उगती हैं, दूर दूर तक सिर्फ रेत ही रेत है। तो कहा जाता है कि ये ऐसी जगह है जहाँ पर कोई तसव्वुर नहीं कर सकता पैदल चलने का। लेकिन एक अमेरिकन जिसका नाम रॉबर्ट क्रिस्टोफर है उसने सफ़र किया, और वो भी पैदल। उसने ये सफ़र शुरू किया 1956 में। असल में जब रॉबर्ट क्रिस्टोफर छोटा था तो वो काफ़ी शरारती था, तो उसकी सौतेली माँ उसको हमेशा डराया करती थी कि अगर उसने शरारत की तो वो उसे तिम्बकतू भेज देगी। ये वो जगह है जो कि सहारा के अंदर मौजूद है। इस बात से डरने की बजाय आहिस्ता आहिस्ता क्रिस्टोफर का दिल में ये ख्वाहिश पैदा हुई कि वो भी एक दिन इस जगह को विज़िट करेगा, इस जगह पर जाएगा। रॉबर्ट क्रिस्टोफर जब जवान हुआ तो उसने दुनिया का पहला सफ़र किया। उसने पूरी दुनिया घूमी सिर्फ $8 में, यानी सिर्फ $8 वो लेकर घर से चला, और बाकी जो खाना पीना रहना वगैरह है वो जिस इलाके में जाता वहीं के लोगों से हेल्प लेता, और उसने पूरी दुनिया ऐसे ही घूमी। अब उसकी ख्वाहिश थी कि वो सहारा डेजर्ट को भी घूमे या उसकी तरफ भी जाए, ताकि वो उस जगह को देख सके जिसका नाम लेकर उसकी सौतेली माँ उसको डराया करती थी, यानी तिम्बकतू। उसने अपने सहारा का सफ़र शुरू किया एक इलाके से जिसका नाम था बुसैदा। बुसैदा ये जो है स्टार्टिंग पॉइंट है सहारा डेजर्ट का। बुसैदा का मतलब है पोर्ट ऑफ सहारा, यानी रेत के समंदर की बंदरगाह। यहाँ से रेत का समंदर शुरू होता है। क्रिस्टोफर को पता चला कि एक ट्रक निकलने वाला है साउथ की तरफ, तो उसने ड्राइवर से बात की और उसके ट्रक में सवार हो गया। इस ट्रक में 3 लोग थे, एक ड्राइवर था, एक ग्रीसर था और एक क्रिस्टोफर था। वो तीनों फ्रंट पे बैठ गए। ट्रक रेत के ऊपर चलता रहा, इसलिए उसकी रफ्तार 32 किलोमीटर फी घंटा थी। गर्मी बहुत ज़्यादा थी और गाड़ी के अंदर जो ठंडा पानी रखा गया था वो भी चाय की तरह गर्म हो गया। फिर एक आर्मी की गाड़ी तेज़ी से गुजरी। क्रिस्टोफर ने सोचा कि मैं इसमें सवार हो जाता हूँ, लेकिन जो आर्मी का बंदा था लेफ्टिनेंट, उसने मना कर दिया कि हम सिविलियंस को लेकर नहीं जाते। तब क्रिस्टोफर ने अपना मिनिस्ट्री ऑफ वार का एक पुराना लेटर दिखाया जिसमें लिखा था कि वो एक टेम्परेरी सोल्जर बनाया गया था। असल में डॉक्यूमेंट कैंसिल हो चुका था, लेकिन लेफ्टिनेंट ने कैंसिल वाली स्टैंप देखी नहीं और उसे सोल्जर मान लिया और अपने साथ ले लिया। लेफ्टिनेंट ने उसे एक छोटे से शहर गर्दाया में छोड़ दिया। यहाँ पे एक अजीब चीज़ थी कि यहाँ पर हर तरफ मक्खियाँ ही मक्खियाँ थीं। छोटे बच्चों के चेहरों के ऊपर हमेशा मक्खियों से कवर रहते थे। खाते वक्त भी ये डर लगा रहता था कि कहीं मक्खियाँ मुंह के अंदर ना चली जाएं। गर्दाया से क्रिस्टोफर एक और ट्रक पकड़कर चला अल्गोलिया की तरफ। ये एक ओएसिस था, यहाँ पानी की भरमार थी, हर तरफ सब्ज़ घास था। क्रिस्टोफर ने स्विमिंग की, ठंडी घास के ऊपर आराम किया। इसे देखकर उसे यूं लगा कि जैसे जन्नत हो सहारा के बीच में। फिर अगला सफ़र था इंसला का। ये इलाका बिल्कुल उल्ट था अल्गोलिया से, बिल्कुल ड्राई और बंजर। यहाँ खाना बहुत कम था, पानी भी बहुत मुश्किल से मिलता था। क्रिस्टोफर ने गलती से वाइन में पानी मिक्स करके पी लिया, जिसकी वजह से वो बेहोश हो गया, लेकिन ट्रक के ड्राइवर ने उसकी जान बचाई। इंसला में उसने देखा कि ज़मीन बहुत दिन ब दिन बंजर हो रही है और लोग जो हैं वो इस शहर को छोड़कर जा रहे हैं। फिर अगला स्टॉप था तमन रसद का। यहाँ उसकी मुलाकात एक फ्रेंच प्रोफेसर क्लॉड से हुई।
یہ پروفیسر اپنی زندگی لوکل لوگوں کی تعلیم کے لیے وقف کر چکا تھا۔ کرسٹوفر اور پروفیسر کے درمیان دوستی ہو گئی اور پروفیسر نے اسے کھانا دیا، ایک کیمل دیا اور اپنے ایک اسٹوڈنٹ باؤ بکر کو کہا کہ کرسٹوفر کو آگے تک چھوڑ کر آؤ۔ اب سفر ٹرکس کا نہیں تھا، کیملز کا تھا۔ کرسٹوفرز نے کیمل رائڈنگ سیکھی، تمبکتو کی طرف نکل پڑا جو کہ 1280 کلومیٹر دور تھا۔ رستے میں وہ کیدال پہنچے جہاں اس کی ملاقات کچھ افریقی لوگوں سے ہوئی، لیکن پانی کی کمی سب کو پریشان کر رہی تھی۔ آخر کار انہوں نے ایک کیمل کو قربان کیا اور اس کا گوشت کھایا اور اس کے پیٹ سے نکلنے والے پانی کو پیا، جو کہ سب سے دل خراش لمحہ تھا کرسٹوفر کے لیے۔ یہ سفر صحارا کے سب سے خوفناک حصے سے ہو کے گزر رہا تھا، جس کا نام تھا دا لینڈ آف تھرسٹ اینڈ ڈیتھ۔ یہاں ریت کے طوفان بہت زیادہ آتے تھے۔ افریقی لوگوں نے کرسٹوفر کو کہا تھا کہ اگر طوفان سے بچنا ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ کیمل کو بٹھاؤ اور اس کی آڑ میں چھپ جاؤ۔ کرسٹوفر نے ایسا ہی کیا، لیکن اسے لگتا تھا جیسے ریت کی سوئیاں اس کے جسم کے اوپر چبھ رہی ہوں، مطلب ریت جو ہے نا وہ سوئی کی طرح اس کو چبھ رہی تھی طوفان کے اندر۔ سفر کے دوران کرسٹوفر کیمل سے گرا بھی اور اس کا ایک بڑے سانپ سے بھی سامنا ہوا۔ آخر کار وہ تمبکتو پہنچ گیا۔ تمبکتو تک اس نے 3200 کلومیٹر کا سفر طے کیا۔ یہاں اس نے اپنا کھویا ہوا وزن دوبارہ حاصل کیا اور صحت مند ہوا، لیکن کہانی یہاں پر ختم نہیں ہوتی۔ رابرٹ کرسٹوفر اور پروفیسر نے ٹیلی گرام کے اوپر بات کی اور دوبارہ ملنے کا ڈیسائیڈ کیا، اور دونوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ ایسا کریں کہ پروفیسر تمبکتو آئے یا کرسٹوفر اس کے مقام پر جائے، وہ درمیانی کسی جگہ پر مل لیتے ہیں، اور وہ جگہ تھی ایبن گیرڈ۔ تو کرسٹوفر جو ہے وہ ایبن گیرڈ کی طرف نکل پڑا اور پروفیسر بھی، لیکن رستے میں پیاس کی وجہ سے وہ رستے سے ہٹ گئے اور ایک کنویں کی طرف چلے گئے، اور اسی دوران جو ہے وہ پروفیسر ایبن گیرڈ پہنچ گیا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ کرسٹوفر وہاں پر موجود نہیں ہے تو وہ کرسٹوفر کی تلاش میں تمبکتو پہنچ گیا۔ اسی دوران جو ہے وہ جو رابرٹ کرسٹوفر ہے وہ اس کے بعد دوبارہ سے سفر سٹارٹ کیا، وہ ایبن گیرڈ پر پہنچ گیا، لیکن جب اس نے دیکھا کہ وہاں پر پروفیسر نہیں ہے تو وہ پروفیسر کا انتظار کرنے لگا، اور اسی دوران وہاں پر گرمی کی شدت کی وجہ سے اس کی حالت خراب ہونے لگی۔ یہاں ایک ویل تھا جس میں پانی 46 میٹر نیچے تھا، اس کے پاس روپ یا بکٹ نہیں تھی۔ اس نے اپنی ٹیپ ریکارڈر کی جو وائر ہے جو کہ 305 میٹر لمبی تھی اس کو فولڈ کر کے مضبوط بنایا اور ایک ٹی پاٹ کے ساتھ باندھ کر پانی نکالا، اور اس پانی نے اس کی جان بچائی۔ اسی دوران جو پروفیسر ہے اس نے تمبکتو میں مختلف ٹیمز کو رابرٹ کرسٹوفر کو ڈھونڈنے کے لیے یا اس کی مدد کرنے کے لیے بھیج دیا، اور ادھر رابرٹ سوچ رہا تھا کہ اگر پروفیسر ایک دن تک وہاں پر نہ آیا تو وہ مر جائے گا، لیکن اگلے ہی دن دور سے اس کو دور اڑتی ہوئی نظر آئی، اور یہ وہ ٹرک سے جو پروفیسر نے اس کو ڈھونڈنے کے لیے بھیجے تھے۔ اس طرح پروفیسر کی عقل مندی سے رابرٹ کرسٹوفر کی جان بچ گئی اور وہ واپس اپنے گھر آ گیا۔ یہ تھی ہمارا آج کا لیسن اور کہانی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی۔ پھر بھی اگر کوئی پوائنٹ آپ کو سمجھ نہیں آیا تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ خدا حافظ۔